आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पाकिस्तान की मईशत की असल तस्वीर, उसके मसाइल, उसको हल करने के तरीक़े, ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं। और इस सिलसिले में निगरान हुकूमत और ख़ास तौर पे SIFC की छतरी तले क्या इक़दाम किए गए हैं और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की मईशत को संभालने के लिए, संवारने के लिए, सुधारने के लिए और मुल्क को माशी तरक्की के रास्ते में डालने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं और जो मसाइल हैं उनका क्या हल ढूंढा जा रहा है। इसके लिए कल पूरा प्रोग्राम हमने वक्फ किया था। डॉक्टर शमशाद अख्तर, निगरान वज़ीर ख़ज़ाना ने अपना पहला मीडिया इंटरव्यू में हमारे साथ थी और ये मीडिया इंटरव्यू डॉक्टर शमशाद अख्तर का आज भी हमारे साथ जारी है, क्योंकि हम पाकिस्तान की मईशत के तमाम मसाइल का पहला मुकम्मल तरीके से उसका अहाता कर रहे हैं। यकीनन पाकिस्तान कसीर जहती चैलेंजेस के हसार में है। शहबाज हुकूमत की रुखसती के बाद निगरान सेटअप को हर जगह मसाइल और मसाइल का ही सामना है। इत्मीनान की बात है कि SIFC की छतरी तले निगरान हुकूमत मुल्क को दुरुस्त सिमत ले जाने के लिए कोशा है। आज हम मुसलसल दूसरे दिन निगरान हुकूमत की माशी टीम की सरबराह वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर शमशाद अख्तर के साथ इंटरव्यू की सीरीज़ का दूसरा हिस्सा पेश कर रहे हैं, जिसमें उनके गैर मुल्की सरमायाकारी लाने के इक़दाम, स्मगलिंग, गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज के ख़िलाफ़, इसके अलावा इस हवाले से जो क्रैक डाउन हो रहे हैं, गर्दिशी कर्ज़ों में क्या मसाइल हैं, गैस बिजली की कीमतें बढ़ाने के मुश्किल फ़ैसले, इन तमाम मामलात पर डॉक्टर शमशाद अख्तर से हम ये जानना चाहेंगे कि वो किस तरह से IMF का एतमाद हासिल करने में कामयाब रहीं और आखिर वो कौन सी पॉलिसीज़ हैं जिनकी बदौलत मालियाती खसारा, FBR की टैक्स वसूली, सर्कुलर डेट के आदाद शुमार, IMF के तय करदा अहदाफ भी अभी से उसको बेहतर बनाया जाएगा और फिर स्टैंड बाय एग्रीमेंट के बाद क्या पाकिस्तान का प्लान होना चाहिए, इस पर भी हमारी बात होगी। मुस्तकबिल पे भी हम नज़र डालेंगे। पाकिस्तान में 5000 रुपये का नोट दस्तावेजी मईशत को कारी ज़रबे लगा रहा है। ये करप्शन और रिश्वत सुतानी की ऑक्सीजन है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान की 9000 अरब रुपए की कैश इन सर्कुलेशन इकानमी, एक तिहाई हिस्सा इसमें 5000 रुपये की करेंसी नोट्स का है। यकीनन 5000 रुपये के नोट्स का फ़ायदा भी है, लेकिन इसके नुकसानात शायद इससे कहीं ज़्यादा है। अगर रियासत 5000 के नोट्स के अंबार का हिसाब ले या इस नोट को सिरे से ख़त्म कर देगी तो ये करप्शन की, ब्लैक मनी, टैक्स चोरी और मनी लॉन्ड्रिंग पर सबसे बड़ा वार होगा। मुल्क की मईशत भी दस्तावेजी और बैंकिंग चैनल से वाबस्ता हो सकती है। उन तौर पर मुल्क की मईशत में कैश इन सर्कुलेशन, यानी जो हमारी इकॉनमी है उसमें कैश बेपनाह है। इसका कोई दुनिया में बहुत कम ममालिक हैं जिनके हमारी जैसी कैफियत हो, और इसने खित्ते के दीगर तमाम ममालिक को पीछे छोड़ दिया है। डॉक्टर शमशाद अख्तर का पाकिस्तान के किसी भी चैनल पर यह पहला इंटरव्यू सीरीज़ है, जिसमें कल की तरह आज भी हम डॉक्टर साहिबा से पाकिस्तान की मईशत को दरपेश चैलेंजेस और माशी मसाइल के हल के लिए एक मुकम्मल प्रोफेशनल मुस्तनद राय ले रहे हैं। डॉक्टर साहिबा, ये फरमाइएगा कि आप कितनी वरिड हैं जो हमारा जो लेवल ऑफ करेंसी इन सर्कुलेशन है, ये जो हमारा M2 है, ये 40% के करीब जो दुनिया में शायद जो चंद मुल्क हैं उनमें है, और ये करेंसी इन सर्कुलेशन और इतनी ज़्यादा, ये कितना बड़ा प्रॉब्लम है और इसको कैसे एड्रेस किया जा रहा है। और एक बात ये आती है कि डीमोनेटाइजेशन, कि अगर हम 5000 का नोट जो है उसको डीमोनेटाइज कर दें तो ये भी एक परहैप्स एक ये सोल्यूशन हो सकता है। इस इशू पे आपकी क्या राय है? देखिए जी, डीमोनेटाइजेशन इज़ नो सोल्यूशन, बट ये जो 5000 का नोट था, ये ड्यूरिंग माय टर्म एज गवर्नर हुआ था ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द गवर्नमेंट, एंड आई थिंक ये बहुत अच्छा इकदाम था। और आपको पता है कि शायद इंडिया ने अक्सर इस पे मल ओवर किया है। इनफैक्ट पाकिस्तान का एग्ज़ाम्पल हमेशा इंडिया देती है टू इट्स ओन पब्लिक। देखें, इस वक्त अगर हम उसको डीमोनेटाइज करेंगे, उसको तोड़ेंगे, तो उसकी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है। द कॉस्ट ऑफ प्रिंटिंग ऑफ दीज, द कॉस्ट ऑफ मैनेजिंग so much small currency is much more riskier than that. इसके और बहुत सारे issues हैं, but rather than spend too much time on that, let me talk about the currency in circulation. That's right. देखिए, सबसे important जो चीज़ है वो ये है कि we give options to our public to actually invest in lucrative products. जब तक हम ये स्कीम्स नहीं लाएंगे, जब तक हम अपनी स्टॉक एक्सचेंज को इम्प्रूव नहीं करेंगे, हमारी नेशनल सेविंग स्कीम पे काम हो रहा है, लेकिन उसको अभी हमें फिर से शुरू करना होगा बिकॉज़ वहाँ पे पेंशनर्स, विडोअर्स का भी प्रॉब्लम आ रहा है। उस पर अभी हमें थोड़े डिसीशंस लेने होंगे शॉर्टली। इसके अलावा
یہ میں آپ کو بتاؤں کہ وی ہیو ٹو actually kill the black economy which has been promoted because of the wrong practices that have been encouraged in Pakistan. ایک یہ جو ڈیجیٹائزیشن ہوگی it will be one of the very instrumental areas of reform to reduce this. But problem یہ ہے کہ ہم adequately اپنے depositors کو پہلے ریٹرن نہیں دے رہے تھے. اب آپ دیکھیں ایوری بینک ہیز اے ویری ڈفرنٹ. کنونشنل بینکس اپنے ڈپازٹس پہ ڈیسنٹ ریٹرن دے رہے ہیں, لیکن اسلامک بینکس آر ناٹ گیونگ افیکٹو ڈپازٹ ریٹ. اور اس پہ میں نے ان سے ریکویسٹ بھی کی ہے, یہ ایکچولی سینٹرل بینک کا بھی ڈومین ہے, اینڈ آئی ہوپ کہ اس پہ کچھ کام اور ہوگا, بیکاز وی ہیو ٹو اسلامائز دا فائنینشیل سسٹم جو ہم نے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے. اور اسٹیٹ بینک نے اپنی اسٹریٹجی بھی سرکولیٹ کی ہے ابھی ریسنٹلی. انہوں نے 5 سال کی اسٹریٹجی, اس میں انہوں نے اسلامک فائنینس کا بہت ذکر کیا ہے. آئی تھنک اگر ہم اس انڈسٹری کو ڈیولپ کریں دیر ول بی مور فیتھ ان دا فائنینشیل سسٹم. ہمارے یہاں سیونگ کو تو اسٹیٹ تو اور اسٹیٹ بینک تو انکریج نہیں کر رہا, کیونکہ جو ڈومیسٹک سیونگ پہ ٹیکسز لگائے ہیں کلیئرلی یہ کہ اس کا اشارہ یہ ہے کہ آپ سیونگ نہ کریں. لوگ بھاگتے ہیں اور پھر وہ لے جا کے اوبویسلی کہیں پہ بھی کرتے ہیں, لیکن دس لیول آف ٹیکسز آن ڈومیسٹک سیونگ, اس سے زیادہ اس ملک میں جہاں پہ کہ سیونگز جو ہیں وہ اتنی ڈسملی لو ہیں, اور پھر اس کو اتنا ٹیکس کر دینا, اس کا کیا ریشنل ہے؟ دیکھیں جی, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. دنیا میں فائنینشیل انٹرمیڈیشن پہ اتنا ہیوی ٹیکس نہیں ہوتا, بٹ اب کیا کیا جائے. مسئلہ یہ ہے کہ دس از دی ایزیسٹ سورس آف کلیکشن. وہ ود ہولڈنگ ٹیکس سے ہو جاتا ہے. اب ود ہولڈنگ ٹیکسز کے نمبر کو ریڈیوس تو کیا گیا ہے, اور پہلے 70% کلیکٹ ہوتا تھا ود ہولڈنگ ٹیکسز سے, ابھی 50% ہوتا ہے, اور یہ کوئی 35 کا نمبر آ گیا فرام 70. تو مسئلہ صرف اس وقت یہ ہے کہ اگر ہمارے آلٹرنیٹ سورسز سے ٹیکسز آنا شروع ہو جائیں. دیکھیں ہماری پروونسز صرف 1% کلیکٹ کرتی ہیں ٹیکس کا, اور اس 1% سے آپ خود سوچیں یہ ملک کیسے چلے گا. ہم فیڈرل گورنمنٹ سے پیسہ دیتے ہیں پروونسز کو آف اسکیمز جو ڈیوالو ہو چکی ہیں. تو فیڈرل گورنمنٹ نے ڈیولیوشن بھی کیا, اور فیڈرل گورنمنٹ اب فیڈرل پروجیکٹس کے تھرو پروونسز کو سپورٹ کر رہی ہے. تو یہ ہمیں ٹیکسیشن پالیسی پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, مل کے پروونسز کو اور فیڈرل گورنمنٹ کو, کہ ہمیں کلیکٹیو اپرچونیٹیز جو ہماری ٹیکس کلیکشن کی ہے ان کو ہارنس کرنا پڑے گا. ان دا مین ٹائم انفارچونیٹلی یو آر ایبسولوٹلی رائٹ, we will continue to tax. اور by the way اس میں یہ ڈیسیشن سینٹرل بینک کا نہیں ہے, کیونکہ میں کام کر چکی ہوں سینٹرل بینک میں. یہ ڈیسیشن ٹو لیوی ٹیکسز on these deposits is that of the federal government. جی جی ہاں, یہ تو پرانا والا ڈیسیشن تھا, اور اس کو اب ریموو کرنا پاسبل نہیں ہے, بیکاز وی کانٹ میک اینی ایڈجسٹمنٹ ان دا ٹیکس بیس, کیونکہ وہ پہلے ہی ٹیکس بیس بہت اسمال ہے. تو اس وقت ہم کوئی ٹیکس کو ریموو نہیں کر سکتے, ہمیں صرف کلیکشنز کو امپروو کرنا ہے انڈر دی IMF پروگرام, کیونکہ اس کی وجہ سے کافی نقصان بھی ہوا ہے, کیونکہ ہم نے ٹھیک سے کلیکشنز نہیں کی ہیں. تو اس پہ کافی کام ہونا ہے ابھی. بٹ آئی تھنک ٹو گیو یو دا پازیٹیو نیوز, کیونکہ دیکھیں آپ نے مسائل کی بات کی, آپ نے مجھ سے ایشوز کی بات کی. میرے خیال میں جو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان اب ایک بڑی ڈفرینٹ ڈائریکشن میں چل رہا ہے, فرام ہیونگ سو مینی فریجلٹیز. ہم لوگ ایک سالڈ کام کر رہے ہیں مل کے فار دا نیو گورنمنٹ, اور نیو گورنمنٹ اس کو آگے لے کے چلے گی, اینڈ انشاءاللہ یہ جو مسائل ہیں یہ آہستہ آہستہ ریزالو ہوں گے. یہ فرمائیے گا, جب آپ پازیٹیو نیوز کی بات کر رہی ہے, دیر از سو مچ ان دی ایئر, کہ کیونکہ ہمیں بہت شدید ضرورت ہے فارن انفلوز کی,
ایف ڈی آئیز کی، ہو سکتا ہے مارکیٹ ہماری اچھی ہو رہی ہے، ایف پی آئیز بھی آ جائیں، ایف ڈی آئیز کی بڑی ضرورت ہے، بہت بائیلیٹرل باتیں ہو رہی ہیں، ہمارا ایس آئی ایف سی بہت بڑی چیزیں کر رہے ہیں، کارپوریٹ فارمنگ ہو رہا ہے، مائننگ ہو رہی ہے، یہ ان تمام چیزوں کے اندر از دیر اینی تھنگ سبسٹینشیل ان دا پائپ لائن ان دا نیکسٹ فیو منتھس اور سیورل ویکس کہ جہاں پر ہمارے کچھ سگنیفیکنٹ انفلوز ہم آتے ہوئے دیکھیں؟ دیکھیں، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ از دا موسٹ سسٹینیبل وے آف برنگنگ ان لیکوڈیٹی ان دی پاکستانی اکانومی، اور اس پہ کافی کام ہو رہا ہے. ایس آئی ایف سی اٹ سیلف از اے ڈائریکٹ رسپانس آف ٹرائنگ ٹو ریز ایف ڈی آئی، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. اور جب تک ہم اپنے فورن ڈائریکٹ انویسٹرز کو کمفرٹ نہیں دیں گے کہ ہم یہ جو ہماری بیوروکریسی میں سے ہماری جو ڈفرینٹ پالیسیز اور ریگولیشنس کے ان کو جلدی ہم نیویگیٹ نہیں کریں گے تو ان کو دے آر ناٹ گوئنگ ٹو برنگ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. سو پیپل کرٹیسائز some of these institutions in a rash manner, but I have to tell you that only by providing a smooth delivery of clearances and frameworks یہ ہم فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لا سکتے ہیں پاکستان میں، بیکاز یہاں پہ بڑی اپرچونیٹیز ہیں. جو بھی آتا ہے کہتا ہے بہت اپرچونیٹی ہے بٹ اسٹریم لائن. اینڈ آئی تھنک یہ جو ایس آئی ایف سی ہے یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے جس کی فاؤنڈیشن لے کی گئی ہیں، اور انشاءاللہ دا مومنٹ اٹ اسٹارٹس ٹو ورک مور ہولسٹکلی. اور آپ کو پتہ ہے پہلی یہ سول اور ایس آئی ایف سی کے پلیٹ فارم پہ بہت پارٹنرشپ ہو گئی ہے. پوری سول گورنمنٹ ورکس ان ٹرائنگ ٹو اسٹرینتھن the delivery of the projects and also trying to bring in a lot of speed to the processing. ڈاکٹر شمشاد اختر ہمارے ساتھ موجود ہیں. پہلا میڈیا انٹرویو ہے وزیر خزانہ بننے کے بعد، اور یہ تفصیلی اور انتہائی مفصل ہم ان سے گفتگو کر رہے ہیں اس حوالے سے. وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آئی ایم ایف نے ایس او ایز کی گورننس یعنی اسٹیٹ اون انٹرپرائزز یعنی قومی کارپوریشن کی گورننس خاص طور پہ انرجی کے شعبے میں اسٹرکچرل ریفارمز کو اشد ضروری قرار دیا ہے، کیونکہ حکومتی ملکیتی اداروں کے نقصانات سالانہ 500 ارب روپے تک پہنچ چکے ہیں. صرف پی آئی اے کا مجموعی خسارہ 713 ارب روپے سے بڑھ چکا ہے. خدا کا شکر ہے کہ خون چوس قومی اداروں کی نجکاری کا فیصلہ کل مرحلہ آ رہا ہے. پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کے لیے برطانوی کنسورشیم E&Y نے کام پر آغاز کیا ہے. یہ کنسورشیم پی آئی اے کے قرض، خسارے، واجبات اور اثاثوں کا تخمینہ لگا رہا ہے اور پی آئی اے کے قومی اور بین الاقوامی معاہدوں کے قانونی معاملات طے کر رہا ہے. اہم بات ہے کہ ایس آئی ایف سی کے ون ونڈو آپریشن کے نظام کے تحت دیگر اداروں کی تیز رفتار نجکاری اور اس حوالے سے بھی کام ہو رہا ہے، اس کو بھی تیز طور پہ آگے بڑھایا جا رہا ہے. مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کے سابق وزرائے خزانہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل اور اسد عمر تک ایک بات پر متفق ہیں کہ خسارے میں چلنے والی قومی کارپوریشن قومی خزانے پر بھاری بوجھ ہے. وزارت خزانہ کے سابق مشیر ڈاکٹر سلمان شاہ، ڈاکٹر خاقان نجیب کا بھی ماننا ہے کہ مالی نقصان پہنچانے والی ایس او ایز کی نجکاری کے بغیر معیشت سنوارنا ناممکن ہے. لیکن تعجب کی بات ہے کہ کسی بھی حکومت میں نجکاری پر عملاً کوئی پیش رفت ہوئی نہیں ہے. اب تک جو نگران حکومت اس سلسلے میں چیزیں کر چکی ہے اور کس طرح سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں، ان تمام امور پہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر شمشاد اختر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا، یہ جو اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہماری، جو کہ ایک اور ہمارا بہت بڑا ہیڈیک ہے، اس کے لیے آپ کے اس دور میں اس 14 ہفتے سے جس میں آپ گورنمنٹ میں ہیں، بڑے ایک ویسے تو 14 ہفتے کچھ بھی نہیں ہے لیکن اس دوران بہت کام ہوا ہے، اور پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے اس کو اگر ہم نے ایڈریس نہیں کیا ہے یا اس کے حوالے سے کوئی پروگریس ڈیولپمنٹ یا کوئی اس طرح کی کوئی سبسٹینشیل میننگ فل کوئی ہم نے چیز نہیں کی ہے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. یہاں پہ کیا ہو رہا ہے اس حوالے سے آپ کو کوئی لیول آف سیٹسفیکشن ہے؟ دیکھیں، ڈے 1 سے پرائیویٹائزیشن کمیشن میں کام شروع ہو گیا تھا. جو مینڈیٹ میں تھیں پرائیویٹائزیشن کمیشن کے، کچھ چھوٹے انسٹیٹیوشنز تھے، کچھ بڑے انسٹیٹیوشن ہیں. جو بڑا ہے پی آئی اے کا ہے، اس پہ پرائیویٹائزیشن کمیشن ہیز اپوائنٹڈ اے فائنینشیل ایڈوائزر. وی آر سپورٹنگ پی آئی اے ٹو be managed as an ongoing concern. اور انشاءاللہ جب یہ فائنینشیل ایڈوائزرز اپنی رپورٹ پیش کریں گے، اس کے بعد پرائیویٹائزیشن کمیشن will bring the deal to the cabinet committee on privatization
and after which it will be taken to the cabinet for approval. تو کام تو ہو رہا ہے اور دن رات کام ہو رہا ہے اس پہ, اور نہ صرف پی آئی اے بٹ دوسرے بھی جو اس کے لسٹ میں ہیں پرائیویٹائزیشن کے, اس میں بھی کام ہو رہا ہے. تو اس پہ کام تو ڈے ون شروع ہو گیا تھا بیکاز پرائیویٹائزیشن کمیشن واز اے پارٹ آف دی فائنانس کے ساتھ لنک اپ. ابھی آپ نے ایکسچیکر سے پی آئی اے کو پھر ایک سپورٹ دیا ہے, ایک اور آپ نے ایک سپورٹ کا اس کو انفیوژن دیا ہے, اور ظاہر ہے کہ ایکسچیکر سے یہ جاتی ہیں چیزیں. تو یہ کب تک آپ نے, آئی ایم شیور کہ یہ بہت ہی باد اللہ خواستہ آپ نے یہ چیز کی ہوگی, لیکن یہ بہرحال آپ نے کیا ہے, تو کب تک آپ دیتی رہیں گی, کب تک یہ خزانے سے ہم اس کو دیتے رہیں گے, کب ہم اس چیپٹر کو, کم از کم اس پی آئی اے کے چیپٹر کو کلوز کریں گے اور اس سے اپنی جان چھڑائیں گے؟ دیکھیں جی, ساری جو لیڈرشپ ہے پاکستان کی اس وقت ان دا گورنمنٹ, ان particular also the privatization commission minister, they are working very hard to actually take it to the market eventually. انشاءاللہ ہمارے ہوتے ہوئے ہی progress اس میں ہو جائے گی, تو پھر incoming government will take advantage of it and the gains of it. آپ کو پتہ ہے یہ بڑے ادارے پرائیویٹائز کرنے کے لیے سالوں لگ جاتے ہیں, اور انفارچونیٹلی کافی ساری چیزیں جو ہم نے شروع کرائی ہیں ان پہ پہلے کبھی ایکشن نہیں ہوا. یہ آپ کو صرف یہ بتائے گی کہ اگر آپ کے پاس پولیٹیکل کمٹمنٹ ہو اور اگر آپ کے پاس ڈٹرمنیشن ہو تو آپ, ٹائم پیریڈ از ناٹ این ایشو, آپ اس کو فاسٹ ٹریک کر کے لے سکتے ہیں, اور یہ اٹ ول بی اے لرننگ لیسن. اس وقت ہمارے لیے یہ کہنا کہ ہم سکسیڈ کریں گے نہیں کریں گے ذرا پریمیچیور ہے, بڑی باتیں نہیں کرنی چاہیے. آپ کو پتہ ہے آئی ایم ایف کے پروگرام کے ریلیز کی بھی توقع نہیں تھی, تو ہم نے اس کو کام کیا اور اس کے بیسس پہ ہم آہستہ آہستہ کام کر رہے تھے. تو اس لیے آئی ڈونٹ تھنک مجھے کوئی بڑے وعدے دینے چاہیے پبلک کو اس کے, نہ ہمارے پرائیویٹائزیشن منسٹر اس کا کریں گے, بٹ وہ دن رات وہ بھی کام کر رہے ہیں. ایک اور چیز بڑی آپ نے یہ ایک آئیڈیا رکھا ہے اور جس پہ کام ہو رہا ہے, اور بڑا ایک آئی تھنک بڑا امپورٹنٹ ہے, یہ پاکستان ساورن ویلتھ فنڈ کا جو آئیڈیا ہے, اور یہ جو اس سلسلے میں جو کام ہوا ہے, اس سے جو ایکسپیکٹیشنز ہیں, یہ تھوڑا ایکسپلین کیجئے گا ہمارے پاکستانیوں کو جو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ یہ جو انیشیٹو ہے اس کا کیا امپیکٹ ہوگا, اس کا کیا گول ہے, آبجیکٹیوز کیا ہیں, اور کتنا کام ہوا ہے اس پہ. جی دیکھیں, ساورن ویلتھ فنڈ کا لیگل فریم ورک واز ڈن اینڈ اپرووڈ بائی دا پارلیمنٹ, اور اس کا ہم نے, اس کی ایک کاؤنسل ہے جو پرائم منسٹر ہیڈ کرتے ہیں, اس کی کاؤنسل کی میٹنگ ہو گئی ہے, اس کا ہم نے فریم ورک بھی بنا لیا ہے. اس میں ایک ریکوائرمنٹ ہے اس کو آپریشنلائز فلی کرنے کی کہ وی شوڈ برنگ ان سم نان پولیٹیکل ہائیلی کمپیٹنٹ انٹرنیشنل ایڈوائزرز. تو ابھی ہم نے کچھ تو شارٹ لسٹ کیے ہیں, بٹ اس کی ساتھ کی ریکوائرمنٹ ہے, پہلے کام ہمیں ان کی اپوائنٹمنٹ کرنی ہے, اور وہ ایڈوائزری کاؤنسل اپوائنٹ کرے گی بورڈ آف ڈائریکٹرز کو, اور وہ بورڈ آف ڈائریکٹر سی او کو اپوائنٹ کرے گا. اس کو سارا رنگ فینس کیا گیا ہے کہ یہ کسی, اس میں کوئی پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہ ہو. اور اس میں 7 کمپنیز کو ٹرانسفر کیا. جی اس کے ٹی او آرز کیا ہیں؟ اس کے ٹی او آرز میں یہ ہے کہ حکومت جو پارلیمنٹری اپروول جو ہوا تھا اس میں انہوں نے اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کچھ ٹرانسفر کر دیے ہیں اس ساورن ویلتھ فنڈ میں. اب ہمیں ان کی آڈٹ کرانی ہے, ہم نے ان کی فائنینشیل پوزیشن کو اسٹرینتھن کرنا ہے. تو انیشلی تو ہمیں انٹرنلی کام کرنا ہے. ان کمپنیز کی جو ایک زمانے میں ان کی بہت اچھی شیئر ویلیو ہوتی تھی, بٹ بیکاز آف ورائٹی آف فیکٹرز یہ کچھ ڈاؤن ٹرینڈ میں چلے گئے, ان کو اپلفٹ کرنا ہے. ان کی کارپوریٹ گورننس ول بی انڈر دا فولڈ آف دا ساورن ویلتھ فنڈ. پھر وی نیڈ ٹو ڈیولپ ریلیشن شپس ود دی ساورن ویلتھ فنڈز آف آر ریجنل پارٹنرز, اور ہم نے کانٹیکٹ کیا ہے کچھ کو, اور ان دا نیکسٹ فیو ویکس we will be talking to few of them to see if we could have some technical partnership with them
to be able to, but इसके लिए we have to first work internally to start get the governance of our state owned companies जो इसमें ट्रांसफ़र हुए उसको strengthen करना पड़ेगा और उनकी profits वगैरह को रिंग फेंस करना पड़ेगा जो डिविडेंड्स आते हैं, तो इस पे थोड़ा सा हमें लीगल काम और करना पड़ेगा, बट ये ऑपरेशनलाइज हो गई है। इसको फास्ट ट्रैक करने के लिए कुछ हमें लीगल चीज़ों पे भी काम करना है। अभी निगरान वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर शमशाद अख्तर यही हैं, कहीं नहीं जा रही, हमसे हर सवाल का उन्होंने वादा किया है वो जवाब देंगी और जो कि वो कर रही हैं। ये सिलसिला जारी रखते हैं, एक छोटा सा वक्फा ले लेते हैं जिस दौरान आप न्यूज़ हेडलाइन देखें, वापस आते हैं, फिर डॉक्टर शमशाद अख्तर से गुफ्तगू जारी रखेंगे। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। बेशक पाकिस्तान की मईशत हालिया सालों में अपनी तारीख की बदतरीन माशी आजमाइशों से गुजरी है। इस शदीद बदतरीन कैफियत के बाद हालात में कदरे बेहतरी आई है। निगरान हुकूमत के आने के बाद, SIFC के क़याम के बाद मईशत में इस्तेहकाम के आसार पैदा हुए हैं जो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। हर जानिब रुपए की कदर में बेहतरी आई है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स तमाम रिकॉर्ड तोड़ रहा है और कारोबारी जो डिसिप्लिन है वो बहाल होता है और इत्माद जो है वो बहाल होता नज़र आ रहा है। ख्याल ये है कि ये मामला ख़ास तौर पे निगरान हुकूमत के दौरान इस सिलसिले में जो इक़दामात किए जा रहे हैं वो यकीनन बहुत इंपॉर्टेंट हैं और अगले 3 महीने इस सिलसिले में पाकिस्तान की मईशत के लिए, उसकी बेहतरी के लिए यकीनन बहुत ही कामयाब और बहुत ही एक अच्छे प्रोग्राम की अक्कासी कर रहे हैं, जिसके लिए इस वक्त बहुत तगदो जारी है। और इस पूरे मामले पर हम देख रहे हैं कि ख़ास तौर पे निगरान हुकूमत जो है वो अपने मिशन को आगे बढ़ा रही है और जिसका बुनियादी मकसद ये है कि पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम को लाया जाए और उसको मुस्तहकम बनाया जाए। पाकिस्तान में इकनॉमिक कंसोलिडेशन की जो इस वक्त है कोशिश वो मुसलसल जारी है, क्योंकि पाकिस्तान में महंगाई ने गरीब बल्कि मुतवस्सित तबके का जीना महाल कर दिया है, जबकि रियासत अवाम को पेट्रोल, डीज़ल, बिजली, गैस और रोज़मर्रा के इस्तेमाल की अशिया सब्सिडी या मराद देने की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि मकामी और बैरूनी कर्ज़ों की अदायगी ने मुल्क की मईशत का गला घोट रखा है। पाकिस्तान पर 38,000 अरब रुपयों के मुल्की और 124 अरब डॉलर्स के बैरूनी कर्ज़े वाजिबुल अदा हैं। जून 2023 में मुल्क पर मजमूई कर्जा 77,104 अरब रुपए तक पहुँच चुका था। दुनिया के कई ममालिक कर्ज़े लेकर पैदावारी कामों में लगाते हैं ताकि मुल्क की मईशत मजबूत हो, लेकिन पाकिस्तान में पुराने कर्ज़े चुकाने के लिए नए कर्ज़े लिए जाते हैं। स्टेट बैंक के आदाद शुमार के मुताबिक साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के 9 साला दौर में मुल्की कर्ज़ों में 3,200 अरब रुपये का इजाफा हुआ, जिसके बाद पिछले 15 वर्षों में मुल्की कर्ज़ों में 74,000 अरब रुपये से ज़ायद का इजाफा हो चुका है। ख़ास तौर पर पिछले 1.5 साल में रुपए की बेकदरी ने बैरूनी कर्ज़ों में इजाफा किया और शरह सूद में इजाफे ने मुकामी कर्ज़े कई गुना बढ़ा दिए। इसका नतीजा ये है कि आज मुल्क का हर बाशिंदा कर्ज़ में जकड़ा हुआ है। मुझे इंटरव्यू में माशी माहिरीन ने इसी प्रोग्राम में एक ज़बान हो के बारहा कहा कि पाकिस्तान कर्ज़ों के बोझ और सूद की अदायगी के जाल में बेपनाह और बहुत ही बुरी तरह से फंस चुका है। आप डॉक्टर शमशाद अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि जो हमारा अजीम तरीन क्राइसिस है, सबसे बड़ा चैलेंज है हमारे डेट प्रोफाइल का, हमारे एक्सटर्नल डेट, हमारा लोकल डेट, हमारा ये डोमेस्टिक डेट, ये सारा जो है ये कितना बड़ा आपका इशू है और ये इसका जो क्वांटम है इस क्राइसिस का, थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन कीजिए। और ये कितना बड़ा आपका और मईशत का और पाकिस्तान का ये कितना बड़ा बहरान है, पहले सिर्फ इसको थोड़ा सा क्वांटिफाई कर दे, फिर मैं पूछना चाहूँगा कि इसके हल के लिए कैसे आगे बढ़ेंगे हम। जी देखें, यू हैव डेफिनेटली टच्ड अपॉन द मोस्ट सेंसिटिव टॉपिक, सो आई हैव टू नेविगेट थ्रू इट वेरी केयरफुली। देखें, कोई मसला बहुत बड़ा मसला नहीं होता अगर आप अपनी स्ट्रैटेजी ठीक कर लें और अपनी कमिटमेंट करें। ये कुछ सालों से बड़ी रेकलेस बोरोइंग हुई है ऑफ बोथ डोमेस्टिक डेट और एक्सटर्नल डेट की, और अगर आप ग्रोथ देखें एक्सटर्नल डेट की तो पिछले 4-5 साल में बड़ी अनप्रेसिडेंटेड डेट की ग्रोथ हुई है। और चूँकि हमारा फिस्कल अकाउंट इतना सस्टेनेबल नहीं है, तो इस डेट को सस्टेनेबिलिटी इसमें
लाना ज़रा मुश्किल काम हो रहा है। इस वक्त आपको पता है दुनिया में तकरीबन 60 कंट्रीज़ में डेट डिस्ट्रेस है और इस पे इंटरनेशनल कम्युनिटी काम कर रही है कि किसी ना किसी तरीके से रिलीफ दे अंडर द मल्टीलैटरल फ्रेमवर्क G20 के, कि वो इन डेट डिस्ट्रेस को रिलीफ दे। लेकिन इस पे अभी एग्रीमेंट नहीं हो पाई है क्योंकि उन्होंने पहले जो रिलीफ दिया था वो कहलाता था डेट सर्विस सस्पेंशन, जिसका पाकिस्तान बहुत बड़ा बेनिफिशरी था। हमने वो जो पैसा जो हमने डेफरमेंट की रीपेमेंट्स वगैरह, वो पैसा अनफॉर्चुनेटली हमने नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर पे लगा दिया। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो वो अमल है जो आप फरमा रही है, ये वो बात है जो कोविड के दौरान G20 ने 2 साल के लिए डेट डेफर किया। तो आप ये फरमा रही हैं कि वो हमारे पास अपॉर्चुनिटी थी जो कि हमारे पास कोविड के दौरान 2 साल की हमें एक बिल्कुल ब्लैंकेट मिल गई सपोर्ट, लेकिन हमने वो पैसा माफ़ कीजिएगा जैसे उड़ा दिया। ये नॉन आपने उसके लिए इस्तेमाल किया कि नॉन डेवलपमेंटल हमने एक्सपेंडिचर के अंदर उसको खर्च कर दिया, मतलब उसका कोई फ़ायदा हमने नहीं उठाया और वो कंसेशन जो है वो निकल गया है हमारे हाथ से। देखिए, कुछ तो हमने कोविड की फाइट में वो पैसा लगाया है, सो ये भी नहीं है कि सारा ज़ाया गया है, लेकिन हमें चाहिए था उससे एक बफर बना लेते जिससे हम एक्सटर्नल रीपेमेंट जो हमारी ड्यूज़ थी उसको हम पे कर देते। अब जो होता है कि एवरी टाइम वी हैव टू हैव एक्सटर्नल रीपेमेंट की आप एक्सरसाइज देखें, वो काफ़ी मुश्किल है हमारे लिए। आपको पता है हमारा डेट इस वक्त टोटली अनसस्टेनेबल है और वी आर इन ब्रीच ऑफ आर फिजिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड डेट लिमिटेशन एक्ट ऑफ जो कि रिवाइज़ किया गया था 2013 में, और हमारा टोटल डेट एज अ परसेंटेज ऑफ गवर्नमेंट रेवेन्यू इट स्टैंड्स अबव 700%. इट इंडिकेट्स कि जो गवर्नमेंट की इनकम है it is totally insufficient to meet debt liabilities. तो FBR reforms will bring in the resources जिससे हम इस debt को repay करेंगे, लेकिन इस debt की और भी हमें treatments करनी है। दूसरा, हमारी जो cost है of servicing the existing debt वो बहुत ज़्यादा है domestic debt की because of the very high interest rate regime जो हमारी है। It's 22% पे, government is paying 22% on its borrowing from the commercial banks. तो उसकी वजह से हमारी ये सब मिल मिला के 3/4 of the FBR tax collection goes for paying really our debt obligations and liabilities. तो ये जाहिर है बहुत हमारे लिए वरीसम है, लेकिन हमने इसका एनालिसिस कर लिया है और कुछ इंटरनेशनल लोगों से वेटिंग भी कराई है, और हम डोमेस्टिक साइड पे तो डेफिनेटली हमने एक्टिविटी थोड़ी शुरू कर दी है टू एक्चुअली स्ट्रेच द मैच्योरिटी ऑफ आवर डोमेस्टिक लोन्स, और हम उसकी प्राइसिंग को भी थ्रू बेटर डेप्थ इन दी ऑक्शनिंग उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं। और हमने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी गवर्नमेंट के डेट को अब हम फ्लोट करेंगे ताकि उसकी डेप्थ और ब्रेथ हो, ताकि हमारी कॉस्ट ऑफ डेट तो ये इसको थोड़ा एक्सप्लेन कीजिएगा। ये जो आपने फरमाया डॉक्टर साहब, क्योंकि ये हमने आपसे ये बात सुनी है जब आप फाइनेंस मिनिस्टर बनी है कि हम डेट को जो है वो हम लिस्ट करेंगे और उसको फ्लोट करेंगे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर। ये एक नया आइडिया है ऑब्वियसली, और इस किस्म की सूरत हाल में ये एक बहुत ही एक वर्थ टेकिंग है ये एक इनिशिएटिव। इसको थोड़ा एक्सप्लेन कीजिएगा डॉक्टर साहब, इससे आपकी क्या उम्मीदें हैं? देखिए, पहले तो हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ सिर्फ थ्रू सेंट्रल बैंक फ्लोट करते थे एंड वो बैंक्स उनमें उनको सब्सक्राइब करती हैं हमारे डेट को, तो ये काफ़ी पुराना सिस्टम चला आ रहा था। अब जबकि इतना स्ट्रेस था तो मैंने कंसल्ट किया, बहुत अच्छे हमारे कॉलीग्स हैं बैंकिंग में, आपको पता है पाकिस्तान के बैंकर्स भी बहुत सब्सटेंटिव हैं,
تو ہم نے ایک اسکیم تیار کی کہ جی ہم یہ جو گورنمنٹ کا سکوک ہے یا گورنمنٹ کے جو ٹی بلز ہیں پی آئی بیز ہیں ان کو ہم اسٹاک ایکسچینج پہ ریٹیل کریں. تو پہلی جو چیز تھی وہ یہ تھا کہ دیر از سم لیگل امپیڈیمنٹس. میرا اپنا اسیسمنٹ تھی کہ یہ گورنمنٹ کا ڈیٹ ہے, وی ہیو کمپلیٹ اتھارٹی ٹو ایشو دس ڈیٹ ایز دا ساورن اینڈ منسٹری آف فائنانس ریپرزینٹس دا ساورن. تو پھر ہم اس کو لے کے گئے ٹو کنسلٹ منسٹری آف لا, اور آپ کو پتہ ہے ہمارے منسٹر آف لا ماشاء اللہ بہت ہی کمپیٹنٹ ہیں. ان کے ساتھ ان کی سپورٹ سے ہم نے وہ لیگل امینڈمنٹس کرائی ہیں, اور اب انشاءاللہ جو پہلا سکوک ہوگا اسٹاک ایکسچینج پہ وہ ان دا نیکسٹ فیو ویکس فلوٹ ہو جائے گا. جب ایک بریک تھرو ہوگا تو پھر وہ ایک نارمل ہو جائے گا. آپ کو پتہ ہے اسٹاک ایکسچینج میں وی ہیو اے نیو نیشنل آٹومیٹڈ ٹریڈنگ اینڈ سرویلنس سسٹم جو ہم نے چائنیز سے خریدا ہے, وہ اب آپریشنلائز ہو گیا ہے. اٹ ٹک اس فیو ایئرز, وہ آپریشنلائز ہو گیا ہے. اس کی رسک مینجمنٹ کی کیپیبلٹیز بڑی اسٹرانگ ہیں. وی وانٹ ٹو برنگ ان نیو پروڈکٹس, ڈیریویٹو پروڈکٹس, اور سارے جو چیزیں جو ہم اب تک کر نہیں سکے ہیں. اسٹاک ایکسچینج چونکہ ابھی کافی اپ بیٹ ہے. میں نے سی او کو کہا ہے آپ پلیز کنسلٹ دا بروکرز اور ان کو کہیں کہ آئی پی اوز کی فلوٹیشن بھی انہانس کر لیں. تو اب کانفیڈنس ہوگا تو پاکستانی کمپنیز انیشل پبلک آفرنگ کی تعداد کو بھی بڑھائیں گی. تو اس میں ڈاکٹر صاحبہ آپ نے کچھ ایس سی سی پی کو بھی کچھ سبق سکھایا, کیونکہ جو مسئلہ آتا ہے وہ تو ایس سی سی پی میں آتا ہے. جب یہ کمپنیز جاتی ہیں اپنے یہ آئی پی اوز کے لیے تو وہاں جو ان کے ساتھ ہوتا ہے وہ نہیں ہے جیسا کہ دنیا بھر میں ایک آسان کام ہوتا ہے. یہاں تو چنے چبوا دیتے ہیں. جی دیکھیں, آئی بین ویری فارچونیٹ, ایس سی سی پی چیئرمین اینڈ ان کے کمشنرز آئی ہیو نون اوور دا ایئرز, کیونکہ آئی ہیو ورکڈ, آپ کو پتہ ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی کریشن میں آئی ہیڈ اے رول ٹو پلے. اے ڈی بی سے میں ایک لون لے کر آئی تھی, یہ این سی سی پی ایل, یہ سی ڈی سی, یہ سارا 1990s میں اس کی فاؤنڈیشن لے کی تھی. تو ایس سی سی پی ہیز بین ویری سپورٹیو. آئی ڈونٹ نو لوگ کیوں شکایت کرتے ہیں, ریگولیٹرز ہمیشہ انپاپولر ہوتے ہیں. تو میں نے تو آئی ہیو ریئلی انجوائڈ دا کانفیڈنس آف دی ایس سی سی پی چیئرمین, اور ایس سی سی پی ہیز کوآپریٹڈ. اور یہ جو ہم نے لے کے آ رہے ہیں ایشو, ساورن ایشو جو ہم لے کر آئیں گے اسٹاک ایکسچینج پہ, یہ ایس سی سی پی نے مجھے اس میں بہت ہیلپ کیا ہے, اور اس میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو بھی انہوں نے بہت سپورٹ دی ہے. تو آپ کو پتہ ہے یہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہوتا ہے, اس کے رولز ریگولیشنز تیار کیے ہیں ہمارے کمشنر نے, بہت زیادہ ٹائم لگایا ہے اس پہ. سو آئی ایم ویری سیٹسفائیڈ ود دا رول. جب سیٹسفیکشن کی بات ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحبہ, یہ فرمائیے گا کہ ابھی آپ سے ڈیٹ, ہمارے جو پروفائل یا ڈیٹ ٹریپ کی بات ہو رہی تھی, ڈومیسٹک کی آپ نے بتایا, اس کی مینجمنٹ کا آپ نے بتایا, اس کی ایک اسٹریٹجی بتائی کہ ہم گورنمنٹ سیکیورٹیز کو ہم فلوٹ کریں گے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں. کوئی ایک حکمت عملی سمجھ میں آ رہی ہے. یہ جو ہمارا ایکسٹرنل ڈیٹ ہے اس کے حوالے سے آپ کی سیٹسفیکشن کی لیول بتائیے کیا ہے. اس فسکل کی جو ہماری ریکوائرمنٹس ہیں وہ ہم پوری کریں گے. اس میں خبریں یہ آ رہی ہیں کہ کچھ گیپ ہے جو کہ ہمیں فل کرنا ہے, اور ابھی اس حوالے سے ایکسٹرنل ڈیٹ کے حوالے سے بتائیے کہ آپ کی سیٹسفیکشن کس لیول کی ہے. دیکھیں, ایکسٹرنل ڈیٹ پہ بہت زیادہ انالیسس بھی کیا ہے میں نے, اور بہت سوچا بھی ہے. ہمارا جو میجر کنسٹرینٹ ہے کہ ہمارا ڈیٹ کا پروفائل بہت ہی اسپیشل ہے. یہ کوئی سری لنکا کی سچویشن نہیں ہے جہاں آپ کا پرائیویٹ ڈیٹ ہے تو آپ اپنے آپ کو ڈکلیئر کر لیں کہ جی اب ڈیٹ ریسٹرکچرنگ ہم نے کرنی ہے. اور ڈیٹ ریسٹرکچرنگ از ناٹ اے ویری گڈ ایکشن ٹو گو فار ان دا پریزنٹ انوائرمنٹ. تو ہمارا ملٹی لیٹرل 45% جو ہمارا ڈیٹ ہے وہ ملٹی لیٹرل کا ہے, اور ملٹی لیٹرل جو ہیں وہ دے انجوائے پریفرینشل کریڈیٹر اسٹیٹس. اور جب وہ یہ کرتے ہیں تو ان کے ڈیٹ تب تک ریسٹرکچر نہیں ہوتا جب تک کہ دیر از اے گلوبل ایگریمنٹ. کیونکہ دیکھیں یہ جو ملٹی لیٹرل میں جو پیسہ ہمیں ملتا ہے
ये सारे ममालिक से आता है। तो जो बोर्ड्स हैं इनकी और जो G20 है जो निगोशिएट करता है डेट रिलीफ, वो इस वक्त तैयार नहीं है डेट डिस्ट्रेस कंट्रीज़ को। देयर आर अबाउट 60 to 70 डेट डिस्ट्रेस कंट्रीज़, दे आर नॉट विलिंग टू ब्रिंग इन अ न्यू स्कीम। आपको पता होगा एक ज़माने में हेविली इंडेटेड कंट्रीज़ के लिए उन्होंने एक स्कीम बनाई थी जिससे काफ़ी मुल्कों के लोन्स को माफ़ कर दिया गया था। अभी वो इसके लिए तैयार नहीं है। तो मल्टीलैटरल्स की जब तक स्कीम नहीं आएगी, हमें हमेशा बड़े एहतियात से अभी हमें थोड़ा स्लो डाउन करना होगा अपनी बोरोइंग्स को, और हमें सेल्फ रिलायंट होना पड़ेगा ऑन आर लोकल रिसोर्सेज। अच्छा, दूसरा हमारा बायलैटरल डेट है, और वो जो पेरिस क्लब के थ्रू निगोशिएशन होती हैं उनकी, लेकिन हमारा बायलैटरल डेट इतना ज़्यादा नहीं है। और मैंने बायलैटरल से कहा है कि हम एक दफ़ा फिर आपके साथ कोशिश करेंगे। चाइना, that comes under a lot of unfortunate criticism. China has given us pretty decent terms and conditions, और चाइना ने अभी हमारा 2.4 बिलियन के करीब लोन की मैच्योरिटी को और इजी टर्म्स कर दी हैं। तो एक ये हमें उनसे बेनिफिट मिला है। दूसरा हमारा, आपको पता है जो डेट की कंपोनेंट है वो बेसिकली डिपॉजिट्स हैं, और वो डिपॉजिट्स को हम रोल कर रहे हैं। हमारी फ्रेंडली कंट्रीज़ हैव बीन वेरी फोर्थकमिंग। हमारा ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहा है उसमें कि हम कभी डिफ़ॉल्ट नहीं करते। जब टाइम आता है ईदर वी रीनेगोशिएट और वी रीपे दोज। तो एक हमारा बाकी एक सॉवरन यूरो बॉन्ड है, उसको हम रीपे करेंगे टाइम पे इंशाल्लाह अप्रैल तक। उसकी फाइनेंसिंग का हम इंतज़ाम करेंगे, और फिर ज़ाहिर है न्यू गवर्नमेंट आके देखेगी जब उस वक़्त हालात मैक्रो इकोनॉमिक ठीक हुए और हमारी रेटिंग इम्प्रूव हो जाएगी खुदा करे, तो फिर उसके बाद वी कैन फ्लोट सॉवरन बॉन्ड इशू इंटरनेशनली। लेकिन अभी मैंने डिसीजन लिया है कि इस वक्त उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होगी, बिकॉज आपको पता होगा हमारा यूरो बॉन्ड इज़ रियली एट अ डिस्काउंट, तो वो हमें बहुत नुकसान पड़ेगा, हमें बहुत हैवी उसकी प्राइसिंग देनी पड़ेगी। तो ये कुछ इक़दाम हमने लिए हैं। डोमेस्टिक प्रोफाइलिंग शुरू हो गई है, उसमें यू साउंड प्रिटी ओके इन द सेंस के मल्टीलैटरल के साथ जो है वो हो रहा है, मगर वो एक होलिस्टिक दुनिया भर का मसला है और वो हम उसमें शामिल हैं। बायलैटरल्स के हवाले से आपको काफ़ी हद तक सेटिस्फेक्शन है, और जो हमारा कमर्शियल मार्केट का डेट है उस हवाले से आप कहती हैं ये अप्रैल में हमारा बॉन्ड मैच्योर होगा, यह हम इंशाल्लाह पे कर देंगे। और इसमें क्या ये भी एक सेटिस्फेक्शन है कि ख़ुद IMF ने फिर ये जो आपने शुरू में भी बताई थी ये बात कि बायलैटरल्स के साथ जो है ख़ुद गुफ्तगू किया है, मल्टीलैटरल्स के साथ वो अपने उसमें रहते हैं। और फिर IMF का एक ये जो अम्ब्रेला है वो इस बात को यकीनी बनाता है कि आपका ये मामला जो है ये काबू से बाहर ना हो, यानी कि आपको खुदा न खास्ता रीस्ट्रक्चरिंग वगैरह की तरफ ना जाना पड़े। तो ऑल एंड ऑल ये एक प्रिटी ओके सिचुएशन है। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि अगर हम फिस्कल अकाउंट को अपने इम्प्रूव कर लें और एक्सटर्नल अकाउंट, अगर इनकी हम सस्टेनेबिलिटी को स्ट्रेंथन कर लें तो ये, और हम ग्रोथ अचीव कर लें, तो ये डेट विल ऑटोमेटिकली कम डाउन। अगर आप पाकिस्तान के डेट का प्रोफाइल देखें हिस्टोरिकली, देयर हैव बीन ओकेजन जब हमारा डेट हाई था लेकिन हमारा GDP जब हाई हुआ, कुछ हमारी रीबेसिंग हुई GDP की, उससे हमें फ़ायदा मिला, तो हमारा डेट GDP रेशो नीचे आ गया। तो देखें, डेट सस्टेनेबिलिटी के बहुत सारे मेजर्स हैं। एक डेट GDP रेशो बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और अगर हमारी ग्रोथ इम्प्रूव हो जाए तो ये डेट GDP रेशो कम भी हो सकता है ऑटोमेटिकली। और अगर हम डोमेस्टिक डेट की रीप्रोफाइलिंग शुरू कर दें, जो कि हमने कर ली है, तो आहिस्ता आहिस्ता ये कम हो जाएगा। इस वक्त देखें, हालांकि 22% पॉलिसी रेट है, हमारे ऑक्शन उससे नीचे पे रिटेल हो रहे हैं, और इस ऑक्शन की मैकेनिज़्म को हमारे डेट मैनेजमेंट ऑफिस को हमने काफ़ी कैपेसिटी डेवलप की है, और इसका ADB की तरफ से भी हमें सपोर्ट मिली है। और अभी वर्ल्ड बैंक एक अपना मिशन भेज रहा है
to also look at our debt situation. But सबसे बड़ा breakthrough होगा, आपको पता है कि Kristalina Georgieva, managing director of the IMF, she is along with the others MDs of the multilaterals, उन्होंने एक global sovereign debt round table institute किया है. उस पर discussion जारी है, both of the creditors and the debtors. ज़ाहिर है debtors में जो affected मुल्क हैं वो बैठते हैं. आपको पता है गाना ने ऑलरेडी अपना डिक्लेयर कर दिया था और दूसरी कुछ और कंट्रीज़ हैं. तो ये एक सॉवरन ग्लोबल सॉवरन प्लेटफॉर्म है, उस पर डिस्कशंस जारी हैं. एट एन अप्रोप्रिएट टाइम अगर ये सिचुएशन इम्प्रूव नहीं हुई तो the really developed countries will have to step in to support multilateral development institutions to develop structure a conducive scheme जो debt distress economies को help करेगी. हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शमशाद अख्तर. अभी हैं और हर सवाल पूछना है पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, उसके चैलेंजेस के हवाले से. छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं. पाकिस्तान में एनर्जी सेक्टर के गर्दिशी कर्जे 5,400 अरब रुपयों की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुके हैं, जिनमें 2,500 अरब रुपये बिजली के शोबे का गर्दिशी कर्जा है और 2,900 अरब रुपये नाकाबिल यकीन गैस सेक्टर का सर्कुलर डेट है. ताहम उम्मीद अफजा बात यह है कि निगरान दौर हुकूमत में बिजली और पेट्रोलियम मसनूआत पर सब्सिडी ख़त्म होने से कौमी ख़जाने पर बोझ में कमी आएगी. गैस की कीमतें 194% तक बढ़ाने से गैस के गर्दिशी कर्ज़ों में अब मज़ीद इजाफा नहीं होगा और गर्दिशी कर्ज़ों से आज़ादी की राहें भी खुल सकती हैं. लेकिन ये हकीकत है कि पावर सेक्टर के पुराने माहिदों के तहत इस वक्त भी मुल्क में ज़रूरत से कहीं ज़्यादा बिजली बन रही है और बिजली इस्तेमाल हो या ना हो, इसकी अदायगी मुल्क को कौम को करनी है. यही वजह है कि सालाना 2,000 अरब रुपए का IPPs और सरकारी बिजली घरों की कैपेसिटी पेमेंट में इस वक्त दिए जा रहे हैं. कहा यह जा रहा है कि हुकूमत को CPEC के तवानाई मनसूबों में भी शदीद घाटे का सामना है. हुकूमती सतह पर यह मुतअद्दिद बार इतराफ़ किया जा चुका है कि CPEC के पावर प्रोजेक्ट्स में पाकिस्तान चीन के कर्ज़ों में डूबता जा रहा है. IPPs को कर्ज़ों की अदायगी के अलावा बिजली की तकसीम करने वाली सरकारी डिस्कोज भी हुकूमती नाअहली की जिंदा मिसालें बन चुकी हैं. बिजली चोरी भी हो रही है और लाइन लॉसेस भी बढ़ रहे हैं. मुझे इंटरव्यूज़ में इसी प्रोग्राम में माहिरीन बार बार तजवीज़ करते रहे कि अगर रियासत को अपने कंधों से गर्दिशी कर्ज़ों में इजाफे का बोझ उतारना है तो हर सूरत, हर लम्हा, हर कैफियत में डिस्कोस को बहरहाल निजकारी करना होगा. इनसे जान छुड़ानी होगी. डॉक्टर शमशाद अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं. डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि जो मैसिव हेडेक है हमारी इकानमी का और एक बिल्कुल एक मैलिग्नेंट टाइप की सिचुएशन है, ये जो हमारा सर्कुलर डेट है, हमारा पावर सेक्टर का सर्कुलर डेट, हमारा गैस सेक्टर का सर्कुलर डेट, दिस इंटायर सर्कुलर डेट जो प्रोफाइल है हमारा, ये यकीनी तौर पे मुझे आपसे पूछने की ज़रूरत नहीं है, ये आपके लिए भी एक मैसिव कंसर्न होगा. बट आर वी गेटिंग एनीवेयर? हम किसी करीब जा रहे हैं इसको एड्रेस करने की? हम मुख्तलिफ बातें सुनते रहे हैं, हम 10 बार एक चीज़ की रेपिटेशन सुनते रहे हैं, बट कोई सब्सटेंशियल, कोई हमारे पास एक ऐसी स्ट्रैटेजी है आपने बनवाई है इनके साथ बैठ के, क्योंकि बहरहाल इसमें आपकी बड़ी एक कलीदिया रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वेयर आर वी हेडिंग? देखें, इस पे IMF एंड मल्टीलैटरल्स, वर्ल्ड बैंक वगैरह, दे हैव ए कॉमन पोजीशन कि हमें जो स्टॉक ऑफ डेट है उसको अब बढ़ाना नहीं चाहिए. तो विद द मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी इज़ रियली वर्किंग प्रिटी हार्ड विथ अस, क्योंकि उन्होंने सिर्फ हमें पावर सेक्टर की एक इंटरम सब्सिडी की इजाज़त दी है जो 917 के लगभग है, 970 के राउंड अबाउट है. इसके अलावा हम उनको कुछ नहीं दे सकते. और ये जो फ्लो ऑफ सर्कुलर डेट पावर का है, इट हैज़ टू कम डाउन इवेंचुअली थ्रू स्पेसिफिक एक्शन. और 2-3 एक्शंस हैं जिस पे काम हो रहा है. एक तो आपने देखा होगा टैरिफ, इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ इंक्रीजेस हुए हैं. इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट को कंट्रोल करने में मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी ने बड़ा इंस्ट्रूमेंटल रोल प्ले किया और जो मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने लीडरशिप शो की है उस पर. उसके अलावा जो कॉस्ट रिड्यूसिंग मेजर्स हैं उनको वो भी लेने हैं. तो इस तरह
4-5 बड़े सब्सटैंटिव मेजर हैं. अल्टीमेटली वी हैव टू ऑल्सो मूव फ्रॉम फ्यूल बेस्ड इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन एंड गैस बेस्ड टू रिन्यूएबल एनर्जी. तो इन चारों एरियाज में काम हो रहा है, लेकिन IMF is not going to tolerate an increment in the flow of circular debt of power, and I think it is a very good idea that Pakistan disciplines itself not to add to the circular debt. इसी तरह गैस का भी है. आपने देखा होगा हमने गैस की प्राइसेस काफ़ी अरसे के बाद रेज़ की गई हैं. You know, you need a lot of courage sitting in the cabinet, and it comes to ECC, as you know, ये इंटर गवर्नमेंटल प्लेटफॉर्म है जहाँ पे सारे मिनिस्टर्स बैठते हैं और बड़ी इंटेंसिव डिस्कशंस होती हैं. तो वी हैड टू बिल्ड आवर करेज टू रेज द इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ एंड द गैस टैरिफ, क्योंकि इसके बगैर, इन इक़दामात के बगैर हमारी जो भी कंपनीज़ हैं वो टोटली अनवायबल हो रही हैं. क्योंकि आप चाहे गैस की कंपनीज़ को देखें, उनकी बड़ी स्ट्रेसफुल फाइनेंशियल कंडीशन है, क्योंकि हुकूमत गैस की प्राइस भी फिक्स करता है, सेलिंग भी, और जो कंज्यूमर्स हैं, जो इंडस्ट्री है, उसकी भी प्राइसेस फिक्स करते हैं. तो अब अल्टीमेटली ये जो हमारे रेगुलेटर्स हैं वो दे आर विक्टिम्स ऑफ गवर्नमेंट इंटरफियरेंस. तो इनको अगर हम ट्रांसफ़र कर दें, नेपरा को जिस तरह किया है, ओगरा को जिस तरह पेट्रोलियम का एम्पावरमेंट दिया, इस तरह उनको एम्पावर कर देंगे गैस, तो ये ऑटोमेटिकली इम्प्रूवमेंट आती जाएगी. तो उसमें कुछ इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स भी हैं और ये मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी और ये सारे इक़दामात इवेंचुअली कैबिनेट में जाते हैं. एंड आई हैव टू गिव क्रेडिट टू द प्राइम मिनिस्टर हु हैज़ रियली टेकन दिस एजेंडा फॉरवर्ड. तो ये एक कलेक्टिव एक्शन है. डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि इस सर्कुलर डेट को एड्रेस करने के लिए, इसको कम करने के लिए मुख्तलिफ सजेशंस और आइडियाज़ जो हैं वो बार बार आते रहे हैं, जिसमें बड़ा प्रोमिनेंट रहा है कि गवर्नमेंट अपनी एंटिटीज़ के को डिविडेंड इशू करे और उसके बाद उसको एडजस्ट करे इस सर्कुलर डेट के मद में और उस तरफ उसको लेके जाए. और ये डिविडेंड वाली बात जो है ये कई बार हम सुन चुके हैं, आपके जो जितने भी प्रेडिसेसर्स रहे इसमें इसकी बात होती रही है. ये जो इशू है और ये जो एक आइडिया है या ये जो सजेशन है कि इसको भी एक डिप्लॉय किया जाए, इसको एक्सरसाइज किया जाए, ये कहीं आपकी सामने है ये मामला? देखें, दो चीज़ें हैं. एक तो यह है कि जो इदारे ठीक से काम नहीं कर रहे हुकूमत के अंदर, मिनिस्ट्रीज़ के अंदर, उनको अल्टीमेटली हमें ऑफलोड कर देना चाहिए इन प्राइवेट हैंड्स. तो कुछ ऐसे भी हैं जिनके शेयर्स ऑफलोड करके वी कैन टेक देम आउट ऑफ द गवर्नमेंट. बट इसके लिए ज़ाहिर है यू नीड अ लॉट ऑफ करेज. बट आपको शायद पता होगा कि डिस्कोस को पे काम शुरू कर दिया है प्राइवेटाइजेशन कमीशन ने, टू एक्चुअली सी इफ़ वी कैन अपॉइंट कंसेशनर्स एंड द मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट उसका दिया जाए. तो इस पे हमारे प्राइवेटाइजेशन कमीशन में काम हो रहा है. तो जब तक ये इक़दामात सीरियस किस्म के नहीं लेंगे हम, तो वो सॉल्व नहीं होगा. दूसरी तरफ इसके स्टॉक को भी हमने हैंडल करना है. इस वक्त मसला ये है कि ये सारा डेट बैंकिंग सिस्टम में से रेस किया गया है और अनफॉर्चुनेटली अगर हमने ज़्यादा स्ट्रेस किया तो बैंकिंग सिस्टम हमारा इफ़ेक्ट ना हो जाए. तो हम बड़े सोच समझ के इस पे अपनी रिकमेंडेशंस लेकर आएंगे कि स्टॉक को कैसे डील करेंगे. एंड जिस तरह मैंने आपसे कहा कि ये एक बंदे का काम नहीं है, इसमें द होल मशीनरी वर्क्स टुगेदर. और चूँकि ये हमारी कैबिनेट छोटी है और कोलिजियल है और बहुत अच्छी कॉमरेडशिप है, तो हम मिल के काम करते हैं. वी सपोर्ट ईच अदर इन ऑल द मेजर्स. तो मेरी फुल सपोर्ट जाती है मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी को, मिनिस्टर ऑफ एनर्जी मुझे फुली सपोर्ट करते हैं. तो ये माहौल आपको हुकूमतों में लाना पड़ेगा rather than work in silos, जो कि यूजुअली प्रॉब्लम रहा है पाकिस्तान में. डॉक्टर साहब, ये एक हमारा पोटेंशियल जो इकोनॉमिक रिकवरी या इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की तरफ जा सकता है, वो CPEC का पूरा पोटेंशियल अगर हम इस्तेमाल कर सकें और जो CPEC का जो एक्चुअल जो फ्रेमवर्क था, जो थॉट थी, वो अगर हम इम्प्लीमेंट हो जाए यहाँ पर. लेकिन ज़ाहिर है कि उसमें बड़े सीरियस क्रिटिकल इश्यूज़ आ गए हैं जिसकी वजह से बहुत मामलात आ गए. मगर इसमें एक चीज़ ये फरमाइएगा सिर्फ कि ये कितना बड़ा इशू है. सिक्योरिटी वाली बात मैं आपसे नहीं पूछूंगा,
لیکن جو چائنیز آئی پی پیز ہیں ان کی پیمنٹس کے حوالے سے جو ہے ہم بہت عرصے سے جو ہے ان کو مختلف باتیں ان کے ساتھ کرتے رہے. پرائم منسٹر انوار اللہ کاکڑ نے بھی ان کے ساتھ پرومس کیا ہے اور یہ ان کا بڑا سیریس ایشو ہے. آپ کے پاس یہ پہنچا ہوگا آپ کی ٹیبل پہ اور آپ نے اس پہ ایک بڑا امپورٹنٹ وہ ڈیسیشن لینا ہے. ویئر ڈز اٹ اسٹینڈ ناؤ؟ جی یہ ڈیسیشن تو حکومت کو ایز اے ہول لینا ہوگا، لیکن ایک چیز میں آپ سے عرض کروں، سی پیک کوئی چھوٹا موٹا انیشیٹو نہیں ہے. سی پیک جو ہے اٹس ون آف دا لارجسٹ ٹرانزیکشنز آف بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، اینڈ اف سی پیک کا ڈریم ریئلائز کر لے پاکستان تو پاکستان ول بی کنیکٹڈ ود دی گلوبل ورلڈ. اور اگر ہم کنیکٹیوٹی اپنی امپروو کریں گے تو ہمارے لیے بہت ساری فورن مارکیٹس کھل جائیں گی. اور جتنی انویسٹمنٹ سی پیک کے تھرو آئی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جب سی پیک نے انٹری کی تھی پاکستان میں، دیر واز نو ادر پلیئر ہو واز ولنگ ٹو پٹ ان دی اماؤنٹ آف منی جو سی پیک میں چائنیز نے ڈالی ہے. ٹھیک ہے، پاکستان میں کام کرنا بھی مشکل ہے اور ظاہر ہے چائنیز کے ساتھ مل کے کام کرنا، یہ سارا اس کی کافی لرننگ ہوئی ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں فرام مائی اون انڈرسٹینڈنگ آف دا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، جس کی میں گلوبل ایڈوائزر ہوں فار دا لاسٹ 5 ایئرس، یہ میں آپ کو بتاؤں کہ دوسرے ملکوں میں دا کنٹریز ہیو مور ایفیشینٹ سسٹمز، دیر از مور پولیٹیکل اونرشپ، دے فاسٹ ٹریک دا لونز. اگر ہم اپنے لونز کو فاسٹ ٹریک کر لیں تو یہ ڈریگ نہیں کرے گا معاملہ. لیکن اگر آپ ان کی جو انہوں نے ہمیں G2G میں جو انہوں نے ہمیں انٹرسٹ ریٹس دی ہیں وہ سب سے چیپر ہیں، تو اور اگر وہ پاور میں ہمیں سپورٹ نہ کرتے تو اس وقت ہمارے پاس پاور بھی نہ ہوتا. تو آئی تھنک اس کو بڑا ایویڈنس بیس پہ اس کو اینالائز کرنا چاہیے. وی شوڈ ناٹ become rash, and they are friends of Pakistan, they stand with us in all contexts. میرے خیال میں ہمیں اپنی کوتاہیوں کو ٹھیک کرنا چاہیے، اپنے انسٹیٹیوشنس کو اکوپ کرنا چاہیے. دیکھیں ادھر ڈسپرسمنٹس کے لیے بہت مسئلہ ہوتا ہے پاکستان میں. ہماری جو ایگزیکیوٹنگ ایجنسیز ہیں وہ بہت سلو پیس پہ جاتی ہیں. ہم قرضے کی کمٹمنٹ چارجز دیتے رہتے ہیں اور جو لون 4 سال میں ہونا ہوتا ہے اس کو 8 سے 12 سال لگ جاتے ہیں. تو ہمیں پبلک سیکٹر انسٹیٹیوشن کو ٹھیک کرنا ہوگا تاکہ ہم ایفیشینٹلی ایڈ کو استعمال کر سکیں. مگر کیسے ہمیں آئی پی پی سے ان کی ان کو جو ہماری پیمنٹس ہیں وہ تو ہمیں کرنی ہے، ہمارے پاس پیسے ہیں نہیں، کیسے کریں گے ڈاکٹر صاحب؟ جی وہ تو کرنی ہے نا، بٹ آئی مین یو ہیو ٹو لک ایٹ ان اے لارجر کانٹیکسٹ. آئی مین لک ایٹ واٹ دے آر گیونگ ٹو یو. تو and we are not going to shy away having discussion with them, but we have to look at the whole. اس کو پورے holistically دیکھنا پڑے گا چائنا کی انگیجمنٹ کو. اس میں ایڈورسٹی کی گنجائش نہیں ہے چائنا کے ساتھ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت ٹائم دیا ہے پوری قوم کے لیے. یہ بہت ہی پریشس آپ نے اپنا ٹائم، اور یو ہیڈ اے ویری بزی ڈے. اس کے بعد پھر آپ نے اتنا لمبا یہ تمام ایک چیلنج پہ، ایک ایشو پہ، ایک سبجیکٹ پہ آپ نے جو ہے وہ پالیسی دی ہے اور تمام چیزوں کو ایکسپلین کیا ہے پوری نیشن کو. آئی ایم ریئلی گریٹفل، وی آر آل ویری گریٹفل ٹو یو. آپ نے اتنا ٹائم ہمیں دیا. ڈاکٹر شمشاد اختر نگران وزیر خزانہ ہمارے ساتھ تھے، اور آپ نے 2 روز ہماری ڈاکٹر شمشاد اختر کے ساتھ پاکستان کی اکانومی کے کو جو چیلنجز فیس کر رہے ہیں اس کا حل کیا ہے، اس کا راستہ کیا ہے، اور ایک ایشو پہ ہماری ڈاکٹر شمشاد اختر سے بات آپ نے سنی ہے. اس کے ساتھ ہی کامران خان کو اجازت. سیٹرڈے سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل رہتی ہے. پیر کو انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. ناصر.